अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, रात के बहुत बड़ी खबर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 10 से जायद मेंबर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 10 से जायद MPs ठीक सेनेट के इलेक्शन से चंद घंटे पहले गायब हो गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये बहुत बड़ा धचका है। ये कहाँ चले गए ये आपको बताएंगे कि असल मसला क्या है वहाँ पे। एक विकेट और गिरी आपसे कुछ देर पहले, ये भी आपको बताएंगे। बहुत रोला डाला हुआ है तहरीक इंसाफ के 3 लोगों ने, वो 3 लोग खड़े हैं और अब कोशिश ये शायद की जाएगी कि मुराद सईद को आउट किया जाए। वो कहानी भी आपके सामने रखते हैं, लेकिन पहले आपको बताते हैं जी कि असल कहानी है क्या। 10 लोग कहाँ चले गए, 10 से जायद MPs कहाँ चले गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ सेनेटर्स जिनको मुंतखब नहीं किया जा रहा, जिनको टिकट नहीं दिए जा रहे, कुछ ऐसे लोग जो पार्टी के साथ खड़े थे, जो डटे हुए थे, उनको इग्नोर कर दिया गया और उनकी जगह पैसे वाले लोगों को लाया गया। उन्होंने कहा जी कि हम तो इलेक्शन लड़ेंगे, हम पीछे नहीं हटते और हम इमरान खान के नज़रिए के साथ खड़े, हम मर जाएंगे लेकिन पीछे नहीं हटेंगे। तो उसके बाद गवर्नमेंट को बहुत परेशानी हो गई, अली अमीन गंडापुर को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा कि ये क्या हो गया। और उससे भी बढ़कर परेशानी ये सामने आई कि 30 से जायद MPs ने इमरान खान के उन सेनेटर्स को अपनी हिमायत की यकीनदहानी करवा दी जिनको पार्टी ने टिकट ही नहीं दिया था, जिन्होंने कहा जी कि हम अपने कागजात वापस नहीं लेते, हम लड़ेंगे और लोग हमें वोट देंगे और हम एक्सपोज करेंगे उन तमाम लोगों को जिन्होंने पैसे के जोर पर अपना वोट बेचा होगा। उसके बाद गंडापुर बहुत मुश्किल में आ गई। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुलाया गया जी। तो खबर सामने आई कि 10 से जायद मेंबर जो हैं सूबाई असम्बली के, उन्होंने इस इजलास का बाइकआउट कर दिया, वो इस इजलास के अंदर आए ही नहीं है। अब लोग सोच रहे होंगे कि क्या इनको कोई एजेंसी उठा के ले गई। भाई, उन्होंने बाइकआउट किया है अली अमीन गंडापुर के उन सेनेटर्स का जिनको उन्होंने पैसे के जोर पर सेनेट के अंदर लाने की कोशिशें जारी रखी हुई हैं। तो वो जानबूझकर नहीं आए, वो नहीं आ रहे, वो इस अमल का हिस्सा नहीं बन रहे। ये एक बहुत बड़ा अपसेट है उनके लिए। दूसरी तरफ फिरदौस शमीम नकवी साहब ने जी आज बड़ी कोशिश की, बड़ी एफर्ट की। वो एफर्ट बहुत बुरी तरह से पिट गई है। फिरदौस शमीम नकवी साहब ने मनाने की कोशिश की तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स को, लेकिन उसके ऊपर उन्होंने कहा जी कि हम बिल्कुल पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। और कुछ लोग तो शायद पीछे हट भी गए, लेकिन खुर्रम ज़ीशान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो चेहरा जिसने इस वक्त अंत मचा रखी है, पूरी KPK की हुकूमत को हिलाकर रख दिया जिस बंदे ने, उसका नाम खुर्रम ज़ीशान है जी। खुर्रम ज़ीशान को कन्विंस किया फिरदौस शमीम नकवी साहब ने। फिर खुर्रम ज़ीशान क्या कहते हैं, उन्होंने कहा जी कि वाज़ेह रहे, मैं दस्तबरदार नहीं हुआ और ना ही दस्तबरदार होने का इरादा है, किसी सूरत पीछे नहीं हटूंगा। यही मेरा इंतहाई वाज़ेह गैर मुबहम आखिरी फैसला है। इसके बाद मुझसे मंसूब की जाने वाली हर खबर को झूठ तस्वर किया जाए। हुआ ये कि फिरदौस शमीम नकवी साहब ने कहा जी कि आप बड़े आदमी हैं, बड़ी कॉज के लिए लड़ें, छोटी छोटी लड़ाइयों को ख़त्म कर दें। और इससे जो है वो मेरी अपील है ये कि आप बागी ना बने और आप बड़े मकसद के लिए लड़ें। और आपसे ज़्यादा जो है वो बड़ा मकसद अहम है। मेरिट के लिए खड़े होना भी बहुत ज़रूरी है, आवाज़ बुलंद करना भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन पार्टी के ख़िलाफ़ जाना जो है ये किसी तौर भी ठीक अमल नहीं है। उसके बाद जवाब दिया खुर्रम ज़ीशान ने उनको। उन्होंने कहा जी कि फिरदौस शमीम नकवी साहब, आप हमारे बुज़ुर्ग हैं और आपका बहुत एहतराम भी है। आपकी बात सर आंखों पर, यकीन रखें, ना तो मैं अपने लीडर से गद्दारी कर सकता हूँ, ना मेरे लिए पार्लिमान में कोई नशिस्त अहमियत रखती है। अल्लाह ने चाहा तो तादम मर्ग अपने लीडर और अपने नज़रिए के साथ खड़ा रहूँगा। ऐन मुताबिक, मैं दस्तबरदार हुए बगैर आपके हुक्म के ऐन मुताबिक तमाम दोस्त MPs से गुजारिश करता हूँ कि बेशक मुझे वोट ना दें और पार्टी हिदायत पर चलें। मेरा कोई ज़ाती मुफाद नहीं, मैं सिर्फ़ और सिर्फ असूल पर खड़ा हूँ। इस मुल्क की इशराफिया बशमूल इस्टेब्लिशमेंट को, पाकिस्तान की आवाम को भेड़ बकरियों की तरह हाँकने नहीं दूंगा। असूलों पर समझौते से कभी तहरीकों को कामयाबी नहीं मिलती, बल्कि यही समझौते और मसलतें बड़ी बड़ी तहरीकों को ले डूबती हैं। उसके बाद एक नई कहानी सामने आती है। उसके बाद जो कहानी सामने आती है वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। अब इसको लोगों ने रिपोर्ट करना शुरू कर दिया कि भाई बज़ाहिर जो है ऐसे लग रहा है कि जो बहुत सारे लोगों को ये जो कहा जा रहा है कि मुराद सईद जो है वो
یا ان کی جو سیٹ خطرے میں ہے، اگر جو ناراض ایم پی ایز جو ہیں جو سینیٹر جن کو ٹکٹ نہیں ملا، اگر انہوں نے اپنے کاغذات واپس نہ لیے تو مراد سعید کی جو سیٹ ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گی۔ یہ ان تمام لوگوں کو کنونس کیا جا رہا ہے یہ بول کے کہ اگر آپ پیچھے نہ ہٹے تو مراد سعید صاحب جو ہے وہ نشانہ بن جائیں گے آپ کی اس الیکشن کا۔ اس کے بعد مراد سعید کے اوپر شیر افضل مروت نے ایک بات کی، انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے امیدواران سینٹ سے اگر دستبردار نہیں ہوتے تو یہ قربانی مراد سعید کی راہ ہموار کرے گی جو مقابلے کی صورت میں سنجیدہ خطرات سے دوچار ہو سکتے ہیں، یعنی انہوں نے بھی یہ بات کی۔ اس کے بعد جو ہمارے صحافی دوست ہیں انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اب کھیل کیا ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ مراد سعید جو ہے، یہ جو کہا جا رہا ہے کہ مراد سعید کی سیٹ جو ہے وہ خطرے میں ہے، یہ علی امین گنڈا پور جو ہے ایک تیر سے دو شکار کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ مراد سعید باہر آیا اور سینیٹر بنا تو پارٹی کے جو ہے وہ اس کے پیچھے چل پڑے گی اور وہ کسی صورت بھی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ اور یہ ہمارے سعید بلوچ صاحب لکھتے ہیں کہ یوں مزاحمتی سیاست کو تقویت ملے گی اور اس لیے مراد سعید کو آؤٹ کروانا بہت ضروری ہے۔ مراد سعید کو ہروا کر الزام خرم ذیشان اور عرفان سلیم پر ڈالا جا سکتا ہے تاکہ خود بچ سکیں اور ان دونوں کو پھنسا دیا جائے۔ اب اس وقت کیا صورتحال ہے؟ اس وقت خرم ذیشان نے تو بالکل انکار کر دیا ہے، لیکن دوسری طرف ایک اور جو رہنمائے انہوں نے جی حامی بھر دی ہے، انہوں نے کہا جی کہ میں اب جو ہے وہ پیچھے ہٹ رہا ہوں۔ یوں اب پاکستان تحریک انصاف کی جو سینٹ کے امیدواروں میں ایک ارشاد حسین تھے، انہوں نے کہا جی کہ میں بھی پیچھے ہٹ رہا ہوں، مجھے کنونس کر لیا ہے، بہت سارے لوگوں نے، علی امین گنڈا پور نے ان کو کنونس کیا ہے اور انہوں نے کہا جی کہ میں بھی پیچھے ہٹ رہا ہوں۔ اور اب پیچھے کون بچ گیا؟ عائشہ بانو اور عرفان سلیم جو ہے ان کو بھی منانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ صرف ایک بندہ ہے جس کا نام خرم ذیشان ہے، اس نے کہا جی کہ میں کسی صورت پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ یعنی آپ یوں سمجھیں کہ اب ایک تو جو یہاں پہ ہیں وقاص اورکزئی، انہوں نے خود اعلان کیا، انہوں نے کہا کہ میں کاغذات واپس لے رہا ہوں۔ پھر دوست شمیم نقوی صاحب نے بھی میرا شک دور کر دیا، بیرسٹر گوہر نے میرا شک دور کر دیا، علی امین گنڈا پور نے میرا شک دور کر دیا کہ یہ لسٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی طرف سے آئی ہے، لہٰذا میں پیچھے ہٹ رہا ہوں۔ اس کے بعد عائشہ بانو اور عرفان سلیم جو ہیں ان کو منانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ خرم ذیشان ڈٹے میں وہ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ارشاد حسین جو تھے ان کو بھی رام کر لیا گیا، ان کو کہا گیا جی کہ اب بھائی آپ بھی چپ کر کے بیٹھ جائیں۔ یہ ایک بہت بڑا اپسیٹ ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو جتنی اندرونی سیاست ہے اس کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ اصل کھیل جو ہے وہ اب شروع ہوا ہے، اصل لڑائی اب شروع ہوئی ہے۔ اب سینٹ کے الیکشن جب جیسے جیسے وہ لمحہ قریب آتا جا رہا ہے، ایسے ایسے بے چینی بڑھتی جا رہی ہے۔ بے چینی ظاہر ہے زر کی ہے، اور زر چند لوگوں تک پہنچا ہوا ہے، تمام ایم پی ایس تک نہیں پہنچا ہوا، اور یہ پریشانی ہے کہ جب امیدوار 3-4 ہوں گے تو پھر بہت آسان ہو جائے گا کہ دوسرے لوگوں کو بھی آپ ووٹ ڈال سکتے ہیں، پھر مشکل ہو جائے گی، جو افریدی صاحب ہیں ان کے لیے سینیٹر بننا بہت مشکل ہو سکتا ہے۔ تو بہت کھچڑی پک گئی ہے، بہت آپ یہ سمجھیں کہ یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے۔ یہ جو لوگ کھڑے ہیں صوبائی حکومت کے خلاف، علی امین گنڈا پور کے خلاف، اور پوری پارٹی آپ سمجھیں کہ بظاہر ایک طرف ہو گئی ہے، وہ پھر دوست شمیم نقوی بھی ہوں، چاہے سلمان اکرم راجہ ہوں، وہ سب کے سب ان کے خلاف آپ کو نظر آتے ہیں۔ ایک کارکن ہے جو ان کے ٹویٹس کو ری ٹویٹ کرتے ہیں، کارکن کھڑے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بالکل آپ کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، اور عمران خان صاحب کے یہ جو کچھ لوگ کھڑے ہیں یہ کہتے ہیں جی کہ ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ باقی پوری پارٹی جو ہے ایسے لگتا ہے کہ بظاہر لیٹ گئی ہے۔ وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ میں مروں گا لیکن میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، اور وہ یہ بھی جانتا ہے کہ اس صوبے سے وہ اس کا تعلق ہے جہاں پہ خود علی امین کی حکومت ہے، اس کے لیے کتنے مسائل ہو سکتے ہیں، اس کے لیے بہت ساری مشکلیں پیدا کی جا سکتی ہیں، لیکن وہ کھڑا ہے۔ اور دوسری طرف 10 لوگوں نے غائب ہو کے یہ پیغام دیا کہ بھائی سب کچھ اچھا نہیں ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔